नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में पेश हैं और आज मेरे साथ मेरी अहलिया शनीला अम्मार मौजूद हैं और घरेलू माहौल में हम एक बड़े संजीदा मौजू पर बात करना चाहते हैं। सहाफ़ियों पर इस मुल्क में हमले दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। आज़ादी इज़हार पर कदगनें ज़्यादा से ज़्यादा लगती जाती हैं और जो लोग सच बोलना चाहते हैं उनके ऊपर घेरा तंग से तंग होता जा रहा है। अभी हाल ही में आपने एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या सुना और वो हमारे जूनियर हैं, हमारे दोस्त हैं, असद तूर के हवाले से था। असद तूर के साथ जो कुछ हुआ आप लोगों को सोशल मीडिया के ज़रिए पता चल गया होगा, मीडिया के ज़रिए भी पता चल गया क्योंकि सारे मेन स्ट्रीम के जो एंकर्स हैं उन्होंने उसके ऊपर प्रोग्राम भी किया कि किस तरह कुछ लोग उसके घर के अंदर आए और उसके साथ मारपीट की और उसके साथ गालम गलोच की, जिस किस्म के सवालात पूछे गए वो सारे हम आपको सुनवाएंगे असद तूर की ज़ुबानी कि उन्होंने कि क्या उस दिन हुआ। लेकिन आप ये देखें कि अभी जो अबसार आलम के साथ जो वाक़या हुआ था, जो उनको गोली मारी गई थी, उसकी अभी उस वाक़े की स्याही अभी खुश्क नहीं हुई थी कि ये एक दूसरा वाक़या हो गया और पाकिस्तान सहाफ़ियों के लिए एक मुश्किल तरीन मुल्क बनता जा रहा है। हालांकि इंटरनेशनल इदारे जो हैं, इवन यूएस की जो एम्बेसी है, सब अपना कंसर्न शो कर रहे हैं कि पाकिस्तान में सहाफ़ियों के साथ जो कुछ हो रहा है, लेकिन वो वाक़यात रुक नहीं रहे हैं, उनका अब तसलसल ज़्यादा हो गया है और अब ज़्यादा दीदा दिलेरी के साथ वो वाक़यात हो रहे हैं। शायद उनको डर ख़त्म हो गया है कि हम पकड़े नहीं जाएंगे या हमारे साथ कोई कार्रवाई नहीं होगी, तो उस डर और खौफ की कैफियत शायद उनके अंदर ख़त्म हो गया, लेकिन ये डर और खौफ की कैफियत फिर सहाफ़ियों में भी ख़त्म होती जाएगी। इसमें ये इम्पॉर्टेंट बात है कि ये वाक़या लिया में नहीं हुआ, सांगड़ में नहीं हुआ, फाटा के इलाके में नहीं हुआ, पशीन में नहीं हुआ। ये सारे वाक़यात इस्लामाबाद के वस्त में हुए हैं, जहाँ के बारे में दावा किया जाता है कि ये सेफ़ सिटी है और कैपिटल है पाकिस्तान का और यहाँ पर इतने पुलिस ने कैमरे लगाए हुए हैं, हर शख्स की नक़्लो हरकत पर नज़र रखी जा रही है। लेकिन उस सब के बावजूद ये वाक़यात दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। खौफ की कैफियत शायद दूसरी तरफ है, मारने वालों की तरफ ज़्यादा है, इसलिए कि जो लोग चार लाइनों के एक ट्वीट से खौफज़दा हो जाएं, उनसे ज़्यादा खौफज़दा लोग कौन हो सकते हैं? वैसे आप कह रहे हैं कि सेफ सिटी है, तो वो कैमरे लगे हुए हैं, अभी भी सीसीटीवी फुटेज से वो नज़र आ रहे हैं, वो 3 लोग जो बाहर आए हैं वो जा रहे हैं। इसी तरह जब मतीउल्लाह जान का अगवा हुआ था उस वक्त भी सीसीटीवी कैमरे से फुटेज निकाली गई थी और वो लोग नज़र आ रहे थे। अबसार आलम की दफ़ा भी ये सब कुछ हो रहा था, लोग नज़र आ रहे हैं, कैमरे लगे हुए हैं, लेकिन वो पकड़े नहीं जा रहे हैं। अगर एक एजेंसी के ऊपर इल्ज़ाम लग रहा है तो वो एजेंसी जो उसको चाहिए कि अगर वो कह रहे हैं कि हम इसमें इन्वॉल्व नहीं, तो उनको तो ज़्यादा उसके साथ आके तफ्तीश करनी चाहिए जाँफिशानी के साथ और उस लोगों को सामने लाना चाहिए ताकि जो दाग उन पे लग रहा है वो मिट जाए। लेकिन ऐसा हो नहीं रहा, ना पुलिस से पकड़े जा रहे हैं, ना वो एजेंसी लोगों को पकड़ के सामने ला रही, तो फिर जो सवालात है वो उठेंगे और वो सवालात उठ रहे हैं जिनका जवाब नहीं दिया जाता। बस ये होता है कि आप अपने कुछ एंकर्स के ज़रिए उनकी स्टोरी को चेंज करने की कोशिश करते हैं और वो एक बहन निकल आती है हर दफ़ा जिसके भाई गैरत में आते हैं और मुझे समझ नहीं आता कि उस एक बहन को सारे सहाफ़ी क्यों छेड़ते हैं कि वो सारे सहाफ़ी छेड़ते हैं, वो गैरतमंद भाई आ जाते हैं उसको मारते हैं, एक दफ़ा बहन को भी मार के देख लें। अच्छा, इसमें बात ये है कि हमें पूरी तफसील से ये जानना चाहिए, ये वाक़या कैसे पेश आया, क्या वक्त था, असद का अपार्टमेंट किधर था, वो किन स्टोरीज़ पर काम कर रहे थे, उनके ख़्याल में उनको किस बात की सज़ा मिली है, किस बात पर सच बोलने का अताब उन पर नाजिल हुआ है। मेरी असद से कल मुलाकात हुई और अल्लाह का शुक्र है बहुत संगीन किस्म की चोटें उन्हें नहीं आई। उनके दोनों बाजुओं पर अलबत्ता पट्टियाँ बंधी हुई थी और वो ज़ख्म थे और उनके कहने के मुताबिक जिन लोगों ने उन्हें मारा उन्होंने बंदूक के बट मारे उनकी कोहनियों के ऊपर ताकि ये कोहनियाँ टूट जाएं और वो किसी तरह मफलूज हो जाएं। लेकिन ये सारी बातें हम इस पे तजिया करते रहेंगे। असद क्या कहते हैं, कितने बजे ये वाक़या पेश आया? वो असल में ये हुआ अमार भाई कि मैं घर पर था, रात 11 बजे के करीब मेरे अपार्टमेंट की बेल बजी और मैंने आके दरवाज़ा के साथ से खिड़की से बाहर देखा तो मुझे एक शख्स नज़र आया। वो उसने जीन्स और टी शर्ट पहन रखी थी और मुंह पर फेस मास्क उसने हल्का सा लगाया हुआ था, आधे से ज़्यादा नीचे किया हुआ था उसने। तो मैंने कहा पता नहीं कौन है, मैंने दरवाज़ा खोला, मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा जी बताएं। तो उन्होंने कहा कि मैं नीचे बिल्डिंग से आया हूँ, वो आपके फ्लैट पर है। तो उस टाइम मैंने उसके और वो बहुत घबराए हुए अंदाज में ना बात कर रहा था, जैसे बहुत उसको सांस चढ़ी हुई हो। तो मैंने उसको गौर से मुँह देखा, वो मेरी बिल्डिंग के स्टाफ में से नहीं था, क्योंकि मैं 3 साल से इस बिल्डिंग में रह रहा हूँ, मैं सबको जानता हूँ स्टाफ मेम्बर्स को। तो
تو اس وقت میری سکس سینس نے کہا کہ دیر از سمتھنگ رانگ، اور میں نے فوری طور پہ میں نے فیصلہ کیا کہ میں فلیٹ سے باہر نکل آتا ہوں، تاکہ لابی میں آ جاؤں گا تو اگر پکڑنے کی کوشش کریں گے تب بھی میں شور کر لوں گا، اور اگر جسے کہتے ہیں میں شور کروں گا تو سی سی ٹی وی کیمرہ میں ریکارڈ ہو رہا ہوگا اور یہ بھاگ جائیں گے. لیکن میں جو ہی باہر قدم نکالنے کی کوشش کی تو اس نے مجھے پوری قوت سے دھکا دے کے اندر پھینکا، اور میرے ساتھ ہی میرے اندر گھسایا اور میرے سر پہ پسٹل رکھ دی اور کہا کہ میں یہ صحیح ہوں، خاموش ہو ورنہ گولی مار دوں گا. اور پھر اسی طرح 2 لوگ اور بھی اندر انٹر ہو گئے، انہوں نے شلوار قمیض پہن رکھی تھی، اور پھر انہوں نے کہا کہ ہم تم سے یہاں پہ بات کریں گے. تو میں نے کہا بالکل آپ بات کر لیں، آپ میری گردن چھوڑ دیجیے، پسٹل پیچھے کر لیجیے، صوفے پر بیٹھیے، میں بھی بات کرتا ہوں، آپ بھی بات کیجیے. تو دوسرے نے کہا کہ نہیں اس کو بیڈ روم میں لے کے اس طرف اندر لے کے چلو. تو مجھے بیڈ روم کی طرف کھینچ کے لے گئے. پہلے انہوں نے مجھے واش روم میں لے جانے کی کوشش کی تو ان سے لائٹ نہیں ڈلی، پھر وہ بیڈ پر لے گئے، انہوں نے مجھے بیڈ پر پھینکا اور ایک چڑھ کے میں اوپر بیٹھ گیا، اور اس نے مجھے ننگی گالیاں ماں بہن کی دینی شروع کر دی. اس نے مجھے کہا کہ تم آئی ایس آئی کی بات کرتے ہو، تم آئی ایس آئی پر رپورٹ کرتے ہو، تمہاری اتنی ضرورت تم آئی ایس آئی کا نام لو. تو اس نے کہا کہ اس نے کہا کہ جسے کہتے ہیں کہ آپ رپورٹ مت کریں، آپ رپورٹ کرتے ہیں. اور اسی دوران اس نے میں نے اسے کہا کہ یار بات سنیں، آئی ایم اے جرنلسٹ اور میرا کام ہی رپورٹ کرنا ہے، تو اگر میری خبر میں آئی ایس آئی ہمارا ہی ادارہ ہے، اگر اس کا ذکر آتا ہے تو میں ادارے کے طور پر اس کا نام لیتا ہوں، میں تو خبر رپورٹ کر رہا ہوں، تو میں صحافی ہوں. تو اس نے کہا نہیں تم بتاؤ تم باہر سے فنڈیڈ ہو، کتنے پیسے لے رہے ہو اور کس سے لے رہے ہو پیسے. میں نے اسے کہا کہ یار میں کوئی پیسہ نہیں لے رہا، اور میں اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ اگر واقعی آئی ایس آئی ہیں تو آپ میرے بینک اکاؤنٹس دیکھ لیں، میری سیلری کے علاوہ کوئی پیسہ نہیں آتا میرے اکاؤنٹس میں. یہ آپ نے دیکھا اسد نے آپ کو بتایا کتنے بجے یہ واقعہ پیش آیا اور ان سے کیا کیا سوال کیے گئے کہ رپورٹ کرتے ہیں، کس کے خلاف ہیں، کہاں سے پیسے لیتے ہیں. اور یہ میرے خیال میں کس قدر ناانصافی ہے کہ وہ سارے صحافی جو بے روزگار ہیں، جن کو نوکریاں نہیں مل رہی، ان کے اوپر جا کے یہ سوال کرتے ہیں کہ آپ کو کون فنڈنگ دے رہا ہے. تو اسی بات ہے کہ اس پاکستان کے اندر کیوں ہر بندے کو یہ ثابت کرنا پڑتا ہے کہ میں ایک سچا پاکستانی ہوں، میں ایک سچا مسلمان ہوں. دیکھیں ہم آپ سے زیادہ سچے پاکستانی ہیں جو آپ ہم لوگوں کو آ کے ڈراتے ہیں، کیونکہ ہم آپ سے زیادہ اس ملک کا بھلا چاہتے ہیں. ہم اپنی جان کو مشکل میں ڈال کے اس ملک کی بھلائی کے لیے کام کر رہے ہیں. یہ ملک جتنا آپ کا اتنا ہمارا بھی. ہماری تو کہیں پہ بھی پاپا جونز کی کوئی نہیں چل رہی ہیں فرنچائز، اور نہ ہی بیرون ملک کوئی ہمارے پیسے ہیں، نہ ہماری کوئی جائیدادیں ہیں. ہم پاکستان میں بیٹھے ہوئے، ہم نے یہیں پہ جینا، یہیں پہ مرنا، تو ہم نے تو اس ملک کی بھلائی کے لیے کام کرنا. ہمیں کوئی فنڈنگ ہوتی ہے تو بھائی جائیں وہ فنڈنگ جا کے ڈھونڈ کے لائیں. آپ جائیں ہمارے بینک اکاؤنٹس جا کے دیکھ لیں، ایف بی آر میں ساری ریٹرنز جمع ہوتی ہیں، وہاں سے جا کے دیکھ لیں. جس کو فنڈنگ ہوتی ہے پتہ چل جاتا ہے. آپ اگر اتنی بڑی ایجنسی ہیں تو آپ کو تو پتہ ہونا چاہیے کہ فنڈنگ کہاں سے ہو رہی ہے. آپ کو کیوں آ کے پوچھنے کی ضرورت پیش آتی ہے؟ اور میرے خیال میں یہ بات اب کلیئر ہو جانی چاہیے کہ نہ اس ملک کے صحافی راہ کے ایجنٹ ہیں، نہ اس ملک کے سیاستدان بھارتی ایجنٹ ہیں. یہ سارے پاکستانی ہیں، یہ سارے مسلمان ہیں. ان کے خلاف جو دہائیوں کا پروپیگنڈا ہے وہ ختم ہونا چاہیے. اسد طور نے رپورٹنگ شروع کی اور اسد طور نے یوٹیوب پر بڑے کامیاب پروگرام کیے، انویسٹیگیٹو سٹوریز کرتے تھے. اور لیکن جو لوگ آج کے دور میں سچ بولنے کی کوشش کرتے ہیں ان کے ساتھ سلوک کیا ہوتا ہے اور کس طرح ہوتا ہے. اسد طور کے ساتھ جو مار پیٹ کی گئی وہ ان کی زبانی سنیے. دوسرے کو کہا کہ اس کو بند ہو، اور پھر مجھے باندھنے کے دور اس نے کہا کہ ہمارے صاحب آئیں گے، وہ تم سے 3 سوال کریں گے. تو میں نے ان سے کہا کہ ٹھیک ہے وہ آ کے مجھ سے 3 سوال کر لیں، لیکن آپ مجھے باندھے مت. تو انہوں نے کہا نہیں باندھنا ہے. تو اس نے وہ میرے ہی کمرے میں سے شرٹیں نکال لی، پھاڑ کے میرے منہ میں ایک ڈالی، میرا منہ باندھا، پھر اس کے بعد پھر میرے بازو باندھے، اور پھر اس طرح اس نے کہا کہ اس کی ویڈیو بنا دو صاحب کو بھیجنے کے لیے. تو اس نے کھڑے ہو کے موبائل سے میری ویڈیو ریکارڈ کرنی شروع کر دی. اور پھر اس نے کہا کہ مجھے، حالانکہ میرا منہ بندھا ہوا تھا، منہ میں کپڑا ٹھسا ہوا تھا، مجھے کہتے ہیں نعرہ لگاؤ پاکستان زندہ باد. اور پھر اس کے بعد اس نے کہا کہ نعرہ لگاؤ آئی ایس آئی زندہ باد. پھر اس نے کہا نعرہ لگاؤ پاک فوج زندہ باد. پھر اس نے کہا نعرہ لگاؤ افغانستان مرد آباد. پھر اس نے کہا نعرہ لگاؤ ہندوستان مرد آباد. پھر اس نے کہا نعرہ لگاؤ اسرائیل مرد آباد. اب میرے منہ میں کپڑا ٹھسا ہوا تھا، منہ بندھا ہوا تھا، میں کیا نعرہ لگا سکتا تھا، لیکن میں نے جو ہوں کر سکتا تھا میں نے کر دی.
उसके बाद उसने कहा कि इसको और बांधो, तो उन्होंने फिर और मेरी शर्ट्स बांधी, उससे मेरे पाँव बांधे, कुछ बेल्टें मेरी अपार्टमेंट्स में जो मेरी पड़ी हुई थी उनसे उन्होंने मेरे और पाँव टांगें बांधी, और फिर उन्होंने मुझे उठा के खड़ा किया और कहा कि चलो इस तरफ वॉशरूम की तरफ इशारा करके। तो मैं चल ही नहीं सकता था, मुझे इतनी बुरी तरह उन्होंने बांधा हुआ था। तो मैं उनके हैरानों के मुंह देखने लग गया। बोल मैं सकता था कि उनको बताता कि मैं चल नहीं पा रहा, तो क्योंकि मेरा मुंह बंधा हुआ था। तो फिर उनमें से दोनों ने एक एक तरफ से मुझे पकड़ा और घसीट के वॉशरूम की तरफ ले जाने का। वॉशरूम के पास पहुँच कर उन्होंने मेरे जूतों पर नज़र डाली और कहा, ये देखो ये जूते पहनता है, ये देखो ये जूते पहनता है, बाहर वालों के लिए काम करता है, उनके जूते पहनता है। ये कहते हैं उनमें से एक ने मेरा जूता पहनना शुरू कर दिया और दूसरे ने कहा इधर ही कर लो, वॉशरूम के अंदर जाने की जरूरत नहीं है। तो उन्होंने उठा के मुझे ज़मीन पर पटका और उस दौरान उसने दूसरे को कहा कि इसका मुंह और ज़ोर से बंद हो। तो जब उन्होंने मेरा मुंह एक और कपड़ा ला के मेरे मुंह पर बांध दिया और उसने कहा इसके ऊपर बैठ के इसको पकड़ लो सही तरह। तो पकड़े मेरे बैठ के और सामने वाले ने जब बुलेट मारा तो फॉर अ सेकंड मुझे लगा कि क्योंकि ये बार बार कह रहे थे कि हम ये सही हैं तो ये मुझे ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे कि मैं बाहर जाके ना लूँ, तो दे विल शूट मी। और इसीलिए उसने मुझे एक और कपड़ा मेरे मुंह पे बंधवाया कि मैं बोलना सको और उसको कह के पकड़ के रखो। लेकिन उसी वक्त उसने पिस्टल के अंदर से मैगज़ीन निकाला और पिस्टल के बट उसने मेरी बाजुओं में मारने शुरू कर दिए, मेरी कोहनियों में मारने शुरू कर दिए फुल फोर्स। आ रहा मैं इतनी तकलीफ़ में था लेकिन मैं अपनी जगह से हिल भी नहीं सकता था क्योंकि मेरे ऊपर एक बंदे ने बहुत मजबूती से बैठ के मुझे पकड़ा हुआ था बाजुओं से और मेरे ऊपर बैठा हुआ था और मेरा मुंह बंधा हुआ था, मैं शोर भी नहीं कर पा रहा था। तो मैंने फिर तकलीफ़ में अपना सर पटकना शुरू कर दिया इधर उधर। तो जो तीसरा आदमी था उसने बहुत ज़ोर के मेरे मुंह पे 2 ठोकरें मारी और फिर मेरे मुंह के ऊपर पाँव रख के मेरा मुंह फर्श के अंदर दबा दिया। मेरा सांस में जिससे रुकने लग गया और इस दौरान फिर उसी के मोबाइल पर एक कॉल आ गई। तो पैनिक में पीछे हटा, उसने अपनी जेब से मोबाइल निकाला, अपने मोबाइल की कॉल उसने बंद करनी शुरू कर दी। तो इसी दौरान मेरे पर से थोड़ा सा उनका प्रेशर और तवज्जो हटी तो मैंने साथ ही मुझे कुछ ठोकरे लगने से मेरे मुंह पर से कपड़ा थोड़ा लूज़ हो गया था। तो मैंने फर्श के ऊपर ज़ोर से मुंह रगड़ा और कपड़े को मज़ीद लूज़ किया और तब मेरे मुंह से पहली चीख निकली जो बहुत ऊंची तो नहीं थी लेकिन एटलीस्ट वो नॉइज़ पैदा कर रही थी जो कि पहले वो भी नहीं निकल रही थी। और मैंने साथ ही फर्श के ऊपर मछली की तरह तड़पना शुरू कर दिया। तो मैं इतनी ज़ोर का तड़पा, उसने दूसरे का कि शोर मत करो तो गोली मार देंगे। मैंने लेकिन फिर भी शोर करना बंद। मैंने कहा अब ये मुझे बेशक गोली मारे लेकिन अब मैं शोर करना बंद नहीं करूँगा क्योंकि मुझे आइडिया हो रहा था कि मेरी कोहनियाँ तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। और फिर उन्होंने 2-3 दफ़ा मुझे पकड़ने की कोशिश की लेकिन मैं पूरी कुव्वत से तड़पता रहा फर्श के ऊपर। फिर वो भाग के दरवाजे के पास गए, उन्होंने कहा कि हम जाने लगे, शोर बंद कर दो वरना गोली मार देंगे। तो फिर मैंने शोर तो बंद कर दिया लेकिन मैं फर्श के ऊपर तड़पता रहा कि ये ना हो कि वो जंप करके वापस आके फिर मेरे पे बैठ लें। तो फिर उन्होंने मुझे कहा कि हम बाहर निकलने हैं, बोलना नहीं वरना गोली मार देंगे। ये कह के वो बाहर की तरफ चले गए और फिर मैंने हिम्मत करके मुझसे खड़ा तो नहीं हो जाता। 10-15 सेकंड बाद मैंने बड़ी मुश्किल से खुद को बिठाया, फिर बिठा के मैंने खुद को खड़ा करने की कोशिश की। जिस हद तक मैं सीधा हो सकता था उससे मैं करता हुआ अपने को घसीटता हुआ बाहर ले आया और बाहर ला के मैंने पहले सामने वाले फ्लैट की बेल बजाने की कोशिश की तो वो बेल ऊंची थी और मेरे हाथ बंधे हुए थे। फिर मैं अपने अपार्टमेंट के साथ जो एक सीढ़ियाँ हैं उनके पास आया और मैंने चीखना शुरू किया कोई है मुझे बचा ले, मेरे पे हमला हुआ है। जब मैं 5-6 दफ़ा ये चीखा तो फिर इर्द गिर्द के अपार्टमेंट से लोगों ने निकल के दरवाज़ों में खड़े होकर मुझे देखना शुरू कर दिया लेकिन कोई मेरे पास पहले नहीं आ रहा था। फिर मेरे रिसेप्शन वाला सीढ़ियाँ चढ़ के आया और मुझे खड़ा होकर देखने लग गया सीढ़ी के ऊपर ही शॉक में कि ये क्या हुआ है, ये किस तरह बंधा हुआ है और इसको खून निकल रहा है इसका। तो मैंने उसे कहा कि मेरे भाई मुझे एक थोड़ा खोल तो दो, मेरे पास हो। तो वो आया, फिर उसने मुझे खोला, मेरे हाथ पैर और मुँह से खोला और फिर इस तरह फिर 1-2 अपार्टमेंट्स वालों ने मुझे पानी ऑफ़र किया और उन्होंने पूछा कि आप फिर किसने हमला किया। तो मैंने कहा मैं पुलिस को बताऊंगा, मुझे मालूम है किसने हमला किया है। तो उन्होंने कहा कि आपको कोई दुश्मनी है। मैंने कहा मुसाफिर की कोई दुश्मनी नहीं होती। अच्छा, ये आपने असद की ज़ुबानी सुना और वो बड़ा बहादुर लड़का है, उसने बड़ी हिम्मत से बताया। लोग खौफज़दा हो जाते हैं ऐसी कैफियत के बाद और बेशुमार लोग खौफज़दा होके चुप रहना शुरू कर देते हैं। लेकिन अब अजीब सा दौर है कि जिसको इस तरह जिसके ऊपर गद्दार के इल्ज़ामात लगते हैं, जिसको मार पड़ती है, वो हीरो बनना शुरू कर दिया है। होता ये है कि जब आप डराना शुरू करते हैं किसी को, बच्चे को भी देख लें, जब तक आप बच्चे पे हाथ नहीं उठाते तब तक बच्चा आपसे डर रहा होता है। जब एक दफ़ा हाथ उठता है तो भी बच्चे का भी डर ख़त्म हो जाता है। इसी तरह जब आप आ गए, आप आके डरा गए, आपने अहमद नूरानी के साथ जो कुछ किया, मतीउल्लाह जान को अगवा किया, अब सारा आलम को गोली मारी, अब जो
آپ نے اسد ترک کے ساتھ کیا، تو اس سے ڈر کی کیفیت ختم ہوتی جا رہی ہے. پہلے ہم سالوں میں کوئی ایک واقعہ سنتے تھے، لیکن اب جب تسلسل سے ہر مہینے ایسا ہونا شروع ہوگا تو لوگوں کا ڈر خوف ختم ہوتا جائے گا، وہ زیادہ کھل کے لکھنا شروع ہو جائیں گے. تو آپ کی یہ جو حرکات ہے اس سے ڈرنے والا اب کوئی نہیں ہے، لوگ زیادہ دیدہ دلیری کے ساتھ جو ہیں وہ اب اپنا کام کریں گے. ایک زمانے میں یقیناً یہ ہوتا تھا کہ لوگ خوف زدہ ہو جاتے تھے کیونکہ ایسا بولنے والے کم ہوتے تھے. اب ان کی تعداد میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اب جب کبھی کسی صحافی کے ساتھ ایسا بہیمانہ رویہ اختیار کیا جاتا ہے، لمحوں میں ٹویٹر ٹرینڈ بن جاتا ہے اور سارے ملک کا میڈیا، انٹرنیشنل میڈیا بھی بڑے کنسرن سے اس کو دیکھنے لگ جاتا ہے. ملک کی بدنامی بھی ہوتی ہے، ظاہر ہے اس بات سے، لیکن جو لوگ یہ حرکتیں کرتے ہیں، جو اس طرح کی مار پیٹ کرتے ہیں، کیا انہیں اندازہ نہیں ہوتا کہ اس واقعے کا ری ایکشن کیا ہوگا؟ سوشل میڈیا کیا کہے گا، الیکٹرانک میڈیا کہے گا، انٹرنیشنل میڈیا کیا کہے گا؟ اور وہ یہ سب کچھ جانتے بوجھتے یہ سب کچھ کرتے ہیں. میں نے اسد سے ایک سوال ضرور پوچھا اور جس کا مختصر سا انہوں نے جواب دیا کہ آپ کے خیال میں کون سی ایسی آپ نے سٹوری کی جس کی بنا پر آپ کے ساتھ یہ سلوک کیا گیا؟ دیکھیں، میں اسٹوریز تو ریگولر کرتا ہوں، اور ابھی لاسٹ جو میں نے کچھ دن پہلے جو 2-3 دن پہلے کی تھی وہ میں نے ڈی ڈی آئی ایس آئی کے بھائی جنرل فیض حمید کے جو بھائی پروموٹ ہوئے تھے تو اس پر میں نے اسٹوری کی تھی. اور مجھے نہیں معلوم اگر وہ اسٹوری کمپنی نے کی ہے یا کیا، یہ شاید، لیکن دھمکی تو مجھے پہلے سے آ رہی تھی. مجھے کہا گیا تھا کہ عید کے بعد تمہارے ساتھ کچھ ہوگا، اور وہ عید کے بعد ہی ہوا. اب آپ نے سن لیا کہ اسد سے کہ کون سی ایسی نیوز تھی جس کے سے ان کو ڈر لگا اور وہ آئے، اور یہ ان کا خیال ہے. ابھی یہ تو کنفرم وہ بھی نہیں کہہ سکتے کیونکہ انہوں نے آ کے کسی رپورٹ کے بارے میں بات تو کی نہیں. اسد کا اپنا خیال ہے، تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا یہ بھی اب آپ کو اسد بتاتے ہیں. مجھے کوئی زیادہ امید تو نہیں ہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی مطیع اللہ جان اغوا ہوئے، سی سی ٹی وی میں فوٹیج میں چہرے آ گئے، ساران صاحب کو گولی ماری گئی، سی سی ٹی وی میں بندہ نظر آ گیا، احمد نورانی کو مار پڑی تھی، بہت تشدد کیا تھا، حامد میر صاحب کو گولیاں ماری، عمر چیمہ پر تشدد کیا، سلیم شہزاد کو شہید کیا. آج تک کسی کا حملہ آور نہیں پکڑا گیا. سی سی ٹی وی میں شکلیں آنے کے باوجود نادرا نے ان کا ریکارڈ نہیں دیا. تو وہ تو اتنے بڑے بڑے نام ہیں، میں تو بہت ہی معمولی سا انسان ہوں، تو میرا کیا ریکارڈ ملے گا؟ آپ نے اسد کی زبانی سنا کہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، اور وہ نتیجہ یہ ہے کہ اس کا نتیجہ کچھ بھی نہیں نکلے گا. ماضی میں جن صحافیوں کے ساتھ اس طرح کی حرکت کی گئی اس کا بھی رپورٹیں بھی درج ہوئی، میڈیکل بھی ہوا، احتجاج بھی ہوا، سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ بھی بنے، اور اس کا نتیجہ کچھ بھی نہیں نکلا. یہ کیفیت بہت خطرناک ہوتی جا رہی ہے. یہ ملک کے وقار کے لیے، ملک کے نام کے لیے، ہمارے ہاں ڈیموکریسی کے لیے بہت زیادہ بڑا المیہ ہے. اور اس موقع پہ مطیع اللہ جان صاحب نے کل ایک صحافیوں کا احتجاج ہوا، اس میں بڑے واضح انداز میں بات کی کہ کدھر ہے اس ملک کی پولیس اور کدھر ہے اس ملک کی عدالتیں جو لمحہ لمحہ باتوں پر سو موٹو لے لیا کرتی تھیں. اب نہ ان باتوں پر نہ وہ کوئی انکوائری کال کرتی ہیں، نہ لوگوں کو بلا کر پوچھتی ہیں، نہ کوئی سو موٹو لیا جاتا ہے. دیکھیں، میں تو اس وقت یہی کہوں گی کہ جب بھی کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے تو 2-3 دن ٹویٹر پہ، الیکٹرانک میڈیا پہ شور مچتا ہے اور اس کے بعد چیز جو ہے وہ دب جاتی ہے. سیاستدان بھی اس کے اوپر جو ہے مذمت کرتے ہیں. مریم نواز کا بھی ٹویٹ آیا، بلاول کا بھی آیا، اور مریم نواز جب سارا عالم کے گھر بھی گئی تھیں، بلاول جو تو مطیع اللہ جان کے گھر بھی گئے تھے، ٹی وی کے اوپر پروگرام بھی ہوئے، صحافی کمیونٹی نے کنڈیم بھی کیا. حالانکہ اس پہ صحافی ڈیوائیڈ ہو جاتے ہیں. دیکھیں، آپ کے آپس میں جتنے مرضی اختلافات ہوں، آپ لوگ جس مرضی نظریے کو سپورٹ کریں، لیکن اس ایک ٹائم پہ آپ سب کو اکٹھا ہونا چاہیے. لیکن صحافیوں میں کوئی یونٹی نظر نہیں آتی ہے، تو اس آپس میں ڈیوائیڈ ہو جاتے ہیں اور کچھ بھی نتیجہ نہیں نکلتا. تو اب کوئی ایسا کام ہونا چاہیے کہ ان کے نتائج نکلیں، جو لوگ جنہوں نے یہ کام کیا ان کو سامنے لایا جائے، جو مجرم ہیں ان کو سزا دلوائی جائے. اگر وہ جو ادارے وہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس میں انوالو نہیں ہیں اور ہمیشہ ہمارے پہ اس پہ الزام لگا دیا جاتا ہے، تو ان کو چاہیے کہ وہ ان مجرموں کو سامنے لے کے آئیں تاکہ وہ اپنے آپ کو کلیئر کریں. اگر یہ واقعات نہیں ہوں گے، اس طرح تحقیقات نہیں ہوں گی، تو یہ واقعات بڑھتے جائیں گے. لیکن ان واقعات کے بڑھنے کا نقصان سے صحافی کمیونٹی کو نہیں ہوگا، ان اداروں کو سب سے زیادہ ہوگا، کیونکہ ان کی
साख दाव पे लगी हुई है और इसके साथ हुकूमत की साख लगी हुई है, अदालतों की लगी हुई है, पुलिस के इदारे की लगी हुई है और सबको अपनी साख सबसे ज़्यादा पाकिस्तान की लगी हुई है। ऐसा ना हो कि पाकिस्तान के ऊपर पाबंदियाँ लगनी शुरू हो जाए। अभी भी हमारा इमेज इंटरनेशनली बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो अब आप इसको मज़ीद ख़राब नहीं करें। अगर ये मुल्क तरक्की की तरफ लेके जाना है तो उसमें आपको अपने सहाफ़ी कम्युनिटी को भी साथ लेके जाना होगा। ये नहीं हो सकता कि यहाँ पे सहाफ़ी अगवा हो रहे हों, यहाँ पे सहाफ़ियों पे तशद्दुद हो तो आपके मुल्क में सरमायाकारी होगी। ये कभी भी नहीं होगा। लोग उसी माहौल में सरमायाकारी करने आते हैं जहाँ पे हर एक को आज़ादी हासिल होती है। तो अपने मुल्क को आप अफ़गानिस्तान के लेवल पे, सोमालिया के, इराक़ के लेवल पे ना लेके जाएं प्लीज़। दुनिया अगर वज़ीर आज़म हमेशा बात करते हैं यूरोप को मुझसे ज़्यादा कोई नहीं जानता, तो यूरोप के अंदर जो आज़ादियाँ हासिल है सहाफ़ियों की, वो देने की यहाँ पे कोशिश करें। अच्छा, ये बात हो गई। और एक आखिरी बात ये है कि इस तरह के वाक़यात का इंटरनेशनल लेवल पर पाकिस्तान पर क्या असर पड़ता है। FATF की पाबंदियाँ हमारे सामने हैं, इस तरह के वाक़यात के बाद वो पाबंदियाँ और बढ़ेंगी। अमेरिका और बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो बड़ी कंसर्न है पाकिस्तान में आज़ादी इज़हार की सूरत हाल के हवाले से। उनकी तरफ से मज़ीद पाबंदियों का इम्कान हो सकता है। तो जो लोग ये करते हैं उन्हें ये ख्याल करना चाहिए कि ये आपका इक़दाम किसी सहाफ़ी के ख़िलाफ़, किसी कॉलम निगार के ख़िलाफ़, किसी रिपोर्टर के ख़िलाफ़ नहीं होता। आपका ये कदम पाकिस्तान के ख़िलाफ़ होता है और आपके इस तरह की हरकत की वजह से पाकिस्तान की बका, सलामती, मईशत सब दाव पे लग जाती है।